का वाक़या आपको हैरान कर देने वाला है कि मैंने देखा कि एक शख्स अपनी बकरी को अपने गले से लगाए बैठा था और बकरी के आसपास बहुत सारे लोगों का हजूम था। मैं इस गांव की दाई थी और मैंने इस गांव की आधी से ज़्यादा औरतों के यहाँ औलाद पैदा करवाई थी। लोगों का मुझ पर बहुत भरोसा था, लेकिन जब मौलवी अली मेरे पास आया तो मैं हैरान रह गई। कहने लगा कि अम्मा, आज आपकी ज़रूरत पड़ गई है। मैंने कहा कि तुम्हें मेरी ज़रूरत कैसे पड़ गई? तुम्हारे घर में तो ऐसा मामला हो ही नहीं सकता, क्योंकि तुम्हारी बीवी तो बाँझ है। उसने कहा कि नहीं नहीं, मुझे आपकी ज़रूरत तो है, लेकिन अपनी बीवी के लिए नहीं, मुझे आपकी ज़रूरत आयशा के लिए है। मैंने कहा कि आयशा के यहाँ औलाद होने वाली है? तो उसने कहा कि हाँ, उसके यहाँ वलादत होने वाली है, आप जल्दी से आ जाएं। मैं चली गई, क्योंकि ये काम कोई इतना मुश्किल नहीं था। एक बकरी के यहाँ वलादत होने वाली थी। मौलवी अली को अपनी बकरी से बहुत प्यार था और इसने इसका नाम आयशा रखा हुआ था। वो इस बकरी के पीछे पागल था, उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता था, इस पर जान देता था। सर्दियों में इसके कपड़े भी बनवाया करता था, इसलिए अलग से एक कमरे में इसे रखा हुआ था। सारे गांव को पता था कि मौलवी अली की जान इस बकरी में बसती है और ये इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है। वो कहते थे कि जब से बकरी को लेकर आया है तब से इसके हालात बदल गए हैं। बकरी थी भी बड़ी खूबसूरत और सफ़ेद रंग की थी। इतनी ऊंची बकरी वैसे मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी थी, क्योंकि इसका ख्याल बहुत रखता था, इसलिए वो इतनी बड़ी थी। मैं भी वहाँ पर चली गई और पास जाके बैठ गई। मुझे पता था कि मेरा ज़्यादा काम नहीं है, लेकिन थोड़ी देर के बाद मेरी आंखों ने ऐसा मंजर देखा कि कदमों तले से ज़मीन ही जैसे निकल गई हो। मैंने इसे कहा कि ये क्या मामला है, अली पता कर ये किसकी हरकत है। ये वो खुद हैरान परेशान रह गया। उसको तो ना बात आ रही थी और ना कुछ उसकी आंखों में दिखाई दे रहा था, जैसे कि वो एक पुतला सा बन गया हो। लेकिन जब पता लगाया कि ये किसी का कारस्तानी काम है तो कदमों तले से ज़मीन ही निकल गई, सर से आसमान ही जैसे गिर गया हो, क्योंकि मौलवी अली कभी भी खुद से नज़रें नहीं मिला सकता था, क्योंकि ये काम सिर्फ़ एक का नहीं, बल्कि लोग कहते हैं कि एक माँ के जज्बात सिर्फ़ औरत में नहीं होते, बल्कि कुछ मर्द ऐसे होते हैं जिनको औलाद पैदा करने का बहुत शौक़ होता है। मौलवी अली भी ऐसा ही था, मेरे ही हाथों पर पैदा हुआ था। इसकी माँ बड़ी अच्छी औरत थी, अब इस दुनिया से जा चुकी थी। इसके घर में इसकी बीवी रहती थी, जो कि एक सादा सी खतून थी, ना किसी से ज़्यादा बात करती, ना किसी के घर आना जाना था। और इसकी बीवी बाँझ भी थी, जो कि बच्चे पैदा नहीं कर सकती थी। अक्सर मेरे पास आती जाती रहती थी कि कोई दवाई लेकर जाए और बच्चा पैदा कर ले, लेकिन मैंने इससे कहा था कि तेरे यहाँ उम्मीद नहीं होने वाली, तो शहर जाकर ऐसा कर, एक दफ़ा अपना चेकअप करवा ले। आजकल शहरी डॉक्टरों ने बड़े बड़े तरीके निकाले हैं, शायद तेरे यहाँ भी औलाद हो जाए। लेकिन वो कहती थी कि आपको तो पता है हम गरीब हैं और मौलवी अली कभी भी मुझे शहर लेकर नहीं जाएगा, इतने पैसे भी नहीं हैं हमारे पास। बस ये मामला इस तरह चल रहा था। जब वो बदबख्त कहीं से एक बकरी का बच्चा ले आया, एक छोटी सी बकरी थी, उसको ऐसे उठाकर लाया था जैसे इसके यहाँ औलाद पैदा हो गई है। उसने इसका नाम आयशा रख दिया और फिर पूरा दिन इस बकरी को देखभाल में गुजार देता और इसे पालता रहता, ऐसे पालता कि जैसे वो अपनी औलाद को पा रहा है। अब दूध भी देने लग गई थी बकरी इसकी। बूढ़ी औरत थी, मैंने इससे कई बार कहा कि एक पाव दूध मेरे लिए भी रख दिया कर, और वो ऐसा ही करता था। लेकिन आज इसकी हालत देखकर मेरा कलेजा भी मुंह को आ गया था। बेचारा ऐसे बैठा था सर पकड़ के, जैसे ये सब कुछ इसकी अपनी बेटी या बीवी के साथ हुआ है। जब सुबह सुबह मेरी आंख खुली तो दरवाजे पे खड़ा दस्तक दे रहा था। कहने लगा कि मेरी बकरी के यहाँ वलादत होने वाली है। मैंने कहा कि तेरी बकरी तो अकेली है, तो कहने लगा ये तो मुझे नहीं पता खाला, लेकिन आप मेरे साथ चले, मदद की ज़रूरत है। पहले
पहले जब इसने दरवाज़ा खटखटाया तो मुझे लगा कि कोई मामला और ही है, लेकिन फिर मैं जानती थी कि इसकी बीवी के यहाँ तो औलाद नहीं हो सकती और वो अपने शौहर को पसंद भी नहीं करती थी। कहती थी कि अम्मा बाप ने ज़बरदस्ती शादी करवा दी है। वो लड़की अच्छी थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इसने आना जाना कम कर दिया, क्योंकि ये गांव था, यहाँ पे किसी औरत का बांझ होना बहुत बड़ा गुनाह समझा जाता था। मुझे अपने साथ लिए कमरे में दाखिल हुआ। ये कमरा उसने आयशा के लिए ही बनवाया था। वो वहाँ पर बैठा कुछ देर इसे देखता रहा। मैंने कहा कि देख, ये मेरा काम है नहीं, लेकिन वो जो जानवरों का डॉक्टर है ना, वो ये काम बखूबी जानता है, लेकिन वो तो यहाँ से चला गया है, इसलिए मैं तेरी थोड़ी मदद कर देती हूँ। मैं वहाँ जाकर बैठ गई और मैंने अपना हुक्का भी पास रख लिया। मुझे क्या पता था कि आज मुझे अजीबोगरीब कुछ देखना पड़ जाएगा। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा था। मैंने इससे कहा कि तू बाहर चला जा और मैंने हुक्का पीना शुरू कर दिया। थोड़ी देर के बाद मुझे अपने आसपास से किसी नौमलूद बच्चे की रोने की आवाज़ आई तो मैं हैरान रह गई। मैंने कहा कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, कहीं ये आवाज़ मेरे दिमाग में तो नहीं गूंज रही। इतनी औरतों के बच्चे पैदा करवाए थे कि ऐसा लगता था कि ये सब आप मेरे साथ ही हो रहा है, लेकिन जब आंखें मलकर एक दफ़ा देखा तो हैरान रह गई। आयशा की हालत अभी भी ख़राब थी, लेकिन इसके पास एक नौमलूद बच्चा पड़ा हुआ था जो रो रहा था। मैंने आयशा को चेक किया, इसका पेट पहले से छोटा लग रहा था। मेरा तो दिमाग घूम गया। मैंने कहा कि ये क्या मामला है, लेकिन वो बच्चा ऐसे ही घास पर पड़ा था। मैंने जल्दी से उठाया और अपनी चादर में लपेट लिया। जब मैं वो बच्चा उठाकर बाहर निकली तो सामने अली की बीवी और गांव की एक औरत खड़ी थी। शायद वो दूध लेने के लिए ही आई थी, लेकिन जब ये मंजर देखा तो वो भी हैरान रह गई और उसकी बीवी भी। उसने कहा कि ये क्या बात है अम्मा, ये तुम्हारे हाथ में क्या है? मैंने कहा कि क्या पागल हो गई हो, तू देख नहीं रही बच्चा है, बच्चा बेटा है। उसने कहा कि बेटा किसका बेटा, ये बच्चा कहाँ से आ गया? तो अंदर आयशा के पास थी, इसकी तबीयत ख़राब थी। मैंने कहा कि अब मैं तुम लोगों को क्या समझाऊं कि ये बच्चा कहाँ से आया है, मुझे तो खुद नहीं पता, लेकिन जल्दी इसको संभाल लो, नहीं तो ये बीमार हो जाएगा। मौलवी अली की बीवी ने भड़के बच्चा लिया और कहा कि मैं इसका ख्याल करती हूँ। वो बड़ी जल्दी आगे बढ़ी थी, बच्चे को लेकर अंदर जा रही थी। जब मौलवी अली ने ये मंजर देख लिया, उसने कहा आयशा कैसी है? मैंने कहा कि आयशा तो ठीक है, लेकिन और बहुत से मामलात ख़राब है, इतने ख़राब है कि तू भी कभी ठीक नहीं कर सकता। उसने कहा कि क्या मतलब? मैंने उसे बताया कि तेरी बकरी के यहाँ वलादत हुई है, बच्चा पैदा हुआ है। उसने कहा कि अच्छा, कैसा बच्चा? मैंने कहा कि इंसानी बच्चा पैदा हुआ है। कम वक्त ये बात करने की देर थी कि वो हैरान रह गया। उसने कहा कि क्या मतलब इंसानी बच्चा पैदा हुआ है? अम्मा, मैं आपको नींद से जगा के लाया, इसका मतलब यह नहीं कि आप हवा में बातें करो। अगर आपको नींद आ रही है तो आप दोबारा जाके सो जाओ, लेकिन ये कैसा मजाक कर रही हो? उसने कहा कि मजाक, जाके देख तेरी बीवी अंदर क्या लेके गई है। वो फौरन अंदर भागा, मैं भी उसके पीछे गई। उसकी बीवी ने इस बच्चे को कपड़े में लपेट कर अपने पास लिटा दिया था और दूसरी औरत को कहा था कि जाके अपने घर से बच्चे का फीडर और दूध ले आए। इस औरत के यहाँ भी अभी बच्चा पैदा हुआ था। वो फीडर और दूध ले आई और अब इस बच्चे को दूध पिलाया जा रहा था। बच्चा बिल्कुल ठीक ठाक था। मेरी नज़र बड़ी तेज थी, मैं इनकी नज़र में देखे जा रही थी कि बच्चे को कोई मसला या कोई परेशानी तो नहीं। वो सुकून से सो गया था, लेकिन अब इसके घर के लोगों का सुकून बर्बाद होने वाला था। मौलवी अली को तो ज़मीन पे बैठना पड़ गया, क्योंकि वो सर पकड़ के बैठ गया था परेशानी की वजह से। उसने कहा कि ये कौन सा ज़माना आ गया है, ये क्या हो गया है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। आप लोगों ने मेरे साथ कोई खेल तो नहीं खेला? हमने कहा कि हमने तेरे साथ क्या खेल खेलना है, तू बता कि ये सब क्या है। तेरी बकरी थी, तेरे पास रहती थी, तू इसका ख्याल करता था। इसने कहा कि मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी बकरी के यहाँ वलादत होगी, और जब वलादत होने वाली थी तो मुझे लगा कि कोई छोटा सा मेमना ही इस दुनिया में आएगा, लेकिन ये बच्चा ये कहाँ से आ गया? इसकी बीवी कुछ अजीब सी हरकतें कर रही थी, बच्चे को बड़े प्यार से संभाल रही थी, ना कुछ बोल रही थी ना कुछ कह रही थी।
हम सब हैरान थे, तो इसको भी तो हैरान होना चाहिए था, लेकिन वो हैरान नहीं थी। हम ये सोच रहे थे कि ये सब कैसे हो गया और कुछ भी नहीं बोल रही थी। जिन औरतों के बच्चे नहीं होते अमूमन उन्हें बच्चों का बहुत शौक होता है, लेकिन इस औरत से मैं जब भी पूछती थी वो यही कहती थी कि मुझे बच्चों का कोई शौक नहीं है, अगर बच्चे नहीं हैं तो मुझे कोई मसला नहीं है। लेकिन अब उसे बच्चे को पकड़े बैठे देखकर हैरानी हो रही थी। मैंने कहा कि शम्सा, तू भी कुछ बोल ले, खामोश क्यों बैठी है? उसने कहा कि मैं क्या बोलूँ, मेरे बोले ना बोलने से क्या हो जाएगा। यही इस बकरी को उठा के लाया था, पूरा दिन इसके पास फिरते रहता था। मुझे नहीं पता कि मुझे शक करना चाहिए या कुछ और। मौलवी अली ने पास पड़ा गिलास उठा के ज़मीन पे दे मारा। उसने कहा कि क्या तू मुझ पे शक कर रही है? उसने कहा कि नहीं, मैं आप पे शक नहीं कर रही, लेकिन आप ही बताएं कि ये सब कैसे हो गया। ये सब कुदरत के खिलाफ है, अगर ऐसा हुआ है तो इसके पीछे कोई बात है। अली ने कहा कि इस बच्चे का क्या करे। इससे पहले कि कुछ बोलती शम्सा कहने लगी कि बच्चे को मेरे पास ही रहने दे, अल्लाह ने हमें औलाद नहीं दी, बस यूं समझे कि हमें औलाद मिल गई है। आपको कितनी दफ़ा समझाया मैंने, कितने झगड़े किया आपसे, लेकिन आपने कभी मेरी बात नहीं मानी। अब ये औलाद हमारे दरवाजे पे आ गई है, हम ही इसको पालेंगे। मर्द के अंदर बहुत सब्र होता है, लेकिन जब उसका सब्र जवाब दे देता है तो वो खामोश हो जाता है। मौलवी अली के साथ भी यही सब हो रहा था। वो खामोश हो गया और उठ के वहाँ से चला गया। अब शम्सा रोने लगी। उसने कहा कि देखें ना अम्मा, मैंने इससे इतनी दफ़ा कहा कि हम किसी का बच्चा लेके पाल लेते हैं। हमारी शादी को 10 साल हो चुके हैं, 10 सालों में तो लोगों के बच्चे जवान हो जाते हैं। ना मुझे ये डॉक्टर के पास लेके गए, ना ये मुझे किसी शहर लेके गए। इन्होंने कभी मुझ पर ध्यान ही नहीं दिया। मुझसे ज़्यादा तो इनको इस बकरी से ही मोहब्बत थी। उसने कहा कि किसी का बच्चा लेके पाल लेते तो अच्छा था, आजकल ऐसे बच्चे मिलते नहीं हैं ना। शम्सा ने कहा कि नहीं अम्मा, ऐसी बात नहीं है, मेरी बहन है ना नाजिया, अल्लाह ताला ने उस पर ऐसा करम किया, एक साथ 3 बेटियां पैदा हुई थी उसकी, फिर अल्लाह ने एक साथ ही 2 बेटे दिए थे। वो हमें अपना एक बच्चा देने को तैयार थी। उसका शौहर तो मेहनत मजदूरी करता है, 5 बच्चों को कैसे पालता। और फिर मेरी बहन के यहाँ औलाद थी। और ये जो आपका मौलवी अली है ना, इसने कहा कि इसका बाप कम ज़ात है और हमने ऐसा बच्चा नहीं लेना जिसके अंदर नीच ज़ात का खून हो। देखें इसने कितने बड़े बड़े बोल बोले हैं, शायद जिसके लिए अल्लाह ने इसको ये सब कुछ दिखाया है। इसने कभी मुझे संजीदा लिया ही नहीं, ना मेरा कभी इलाज करवाया, मेरे लिए दुआ की, ना मुझे कहीं दम करवाने के लिए लेकर गया। मैंने कहा कि किसी से औलाद ले लेते हैं तो इसने मुझे हज़ारों बातें सुनाई। मैंने कहा कि फिर शहर जाके किसी यतीम खाने से बच्चा ले लेते हैं, तब भी इसने मुझे बुरा भला कहा। इस बकरी को ले के बैठ गया। एक दिन तो मुझे कहता था कि ये बकरी ही मेरा सब कुछ है, अगर मैं इसका काम ठीक से नहीं करती थी तो मेरे साथ लड़ाई झगड़ा करता था, मुझे कहता था कि मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। अब देख ले क्या मामला हुआ है। अब इस बकरी की वजह से पूरे गांव में भी मशहूर होगा, लेकिन अच्छे अल्फाज में मशहूर नहीं होगा। बद्दुआ लगी है। तो मैंने कहा कि शम्सा कैसी बातें कर रही है, तेरी बद्दुआ ऐसी थी क्या, तूने ये मांगा था? तो शम्सा ज़ेरे लब कहने लगी कि मैंने जो मांगा था वो मुझे मिल गया। कहा मैं नहीं जानना चाहती कि ये बच्चा कैसे इस दुनिया में आया और इसका बाप कौन है, बस मैं इसको पालूंगी और अपने पास रखूंगी। मैं अपने घर चली गई। मौलवी अली की माँ मेरी बहुत अच्छी सहेली थी, इसलिए मुझे खाला कहा करती थी, कभी अम्मा कहा करती थी तो कभी खाला। शाम हुई तो वो मेरे घर आ गई, बड़ी परेशान थी। उसने कहा कि एक बुरी खबर है। मैंने कहा कि क्या बुरी खबर है? तो कहने लगी कि आयशा इस दुनिया से चली गई है, अभी अभी दफना कर आए हैं। मैंने कहा कि मुझे बड़ा अफसोस हुआ। वो फूट फूट के रोने लगी। उसने कहा कि मेरी बकरी भी इस दुनिया से चली गई और मेरे साथ ये अजीब मामला हो गया, पूरे गांव में ये बात फैल गई। क्या बनेगा समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं कि ये बात ख़त्म हो जाए और इस बच्चे को लेके भाग जाऊं कहीं। मैंने कहा कि देख, इसमें बच्चे का कोई कसूर नहीं है, तेरी बीवी के यहाँ औलाद नहीं है, वो इसको पाल लेगी, इसका भी वक्त गुजर जाएगा, तो हम लोगों की आधी ज़िंदगी तो इसी में गुजर जानी है। बच्चे नहीं हुए, अब अल्लाह ने शायद इसी तरह बच्चा देना था। तो इसने कहा कि नहीं, मैं ये सब कुछ कैसे छोड़ सकता हूँ और कैसे भुला सकता हूँ, और किसकी कास्तानी है, किसने किया मेरी बकरी के साथ, ये सब कुछ मौलवी उस्मान
نے کہا، جس نے بھی یہ کیا ہے یہ اس کے گناہ کی سزا ہے، ہمارے گناہوں کی سزا نہیں ہے۔ ہم نے کون سا گناہ کیا تھا؟ میں نے کہا کہ مجھے ایک معاملہ لگتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ بچہ تیری بیوی کا ہی ہے لیکن شاید تجھ سے نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ کیا مطلب اماں، آپ یہ بات کیسے کہہ سکتی ہیں؟ آپ کے پاس کوئی ثبوت ہونا چاہیے۔ میں نے کہا کہ ثبوت تو یہی ہے کہ وہ اس بچے سے بہت زیادہ محبت کر رہی ہے، اسے گلے سے لگا کے بیٹھی ہے، چھوڑ ہی نہیں رہی۔ ایسی محبت تو صرف اسی ماں کو ہوتی ہے جس نے خود بچہ جنم دیا ہو، اور ماں کی محبت اس پل اور بڑھ رہی ہے جب بچہ اس کی گود میں آ جاتا ہے۔ تجھے یہ سب کچھ عجیب نہیں لگتا کہ نہ وہ کچھ بول رہی ہے نہ کچھ کہہ رہی ہے، بس اس بچے کا خیال رکھ رہی ہے؟ مولوی علی نے کہا کہ پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا کہ اس کا یہ رویہ کیوں ہے، لیکن وہ اماں بننے والی تھی تو وہ مجھے اس چیز کا پتہ کیوں نہ چلتا، اور وہ ماں بننے والی ہو تو تجھے کیا تیرے پورے خاندان کو پتہ نہ چلنے دے؟ پھر تو پچھلے دنوں تبلیغ پہ بھی تو گیا تھا، یاد ہے نا تجھے، اور پرسوں ہی واپس آیا ہے۔ مولوی علی سوچ میں پڑ گیا اور اس نے کہا کہ بات تو ٹھیک ہے، سچ ہے، تبلیغ پہ بھی گیا تھا اور پرسوں ہی میں واپس آیا ہوں۔ میں نے کہا کہ میرا بھی تجربہ ہے، یہ بچہ ایک دن کا نہیں، یہ کم سے کم 5-4 دن کا ہے۔ مولوی عثمان نے کہا کہ اگر یہ سب کچھ میری بیوی نے کیا ہے تو پھر عائشہ کو مارنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس نے اسے کیوں مار ڈالا؟ میں نے کہا کہ تاکہ کہانی بن سکے تو عائشہ کو چھوڑ دے، وہ اب اس دنیا سے چلی گئی ہے، لیکن تو پتہ کر یہ کہ بچہ تیری بیوی کا ہی ہے یا نہیں۔ میں نے کہا کہ میں کیسے پتہ کر سکتا ہوں؟ اس نے کہا کہ تو پتہ نہ کر، میں ہی پتہ کر لوں گی، لیکن اس میں تھوڑا وقت لگے گا۔ مجھے یقین تھا کہ یہ عورت شمسہ جھوٹ بول رہی تھی، یہ بچہ اس کا تھا جو اس نے کسی اور مرد سے پیدا کیا تھا اور پھر اسے یہاں پہ رکھ کے کہانی بنا رہی تھی، کیونکہ وہ کبھی کبھی ایسا ہوتا کہ عورت کو ایک مرد سے اولاد نہیں ہوتی، لیکن اگر وہ دوسرے مرد سے شادی کرے تو اولاد ہو جاتی ہے۔ مرد کے معاملے میں بھی تو ایسا ہوتا ہے کہ ایک بیوی سے بچہ نہیں ہوتا تو دوسری بیوی سے بچہ ہو جاتا ہے، یا ایک بیوی سے بیٹیاں ہی ہوتی ہیں پر دوسری بیوی سے بیٹا پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ تو ہمارے معاشرے میں ہوتا ہی رہتا ہے، یہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے۔ میں اب کسی طرح شمسہ کو دیکھنا چاہتی تھی، اس کے وجود کا جائزہ لینا چاہتی تھی، کیونکہ میرا یہی کام تھا۔ میں تو عورتوں کی چال دیکھ کے بتا دیتی تھی کہ اس کا کون سا مہینہ چل رہا ہے۔ میں جا کے اس عورت کے پاس بیٹھ گئی، میں نے کہا کہ تجھے بچوں کا تجربہ نہیں ہے، تیری مدد کر دیتی ہوں، بچہ ٹھیک ہے نا؟ اس نے کہا کیوں نہ ٹھیک ہوگا۔ اپنی شمسہ کی زبان کچھ بولتے بولتے رک گئی، وہ کیا کہنا چاہتی تھی؟ اپنی ماں کے پاس ہے اس لیے بچہ ٹھیک ہے۔ میں نے اس سے کہا کہ تھوڑی دیر کو بچہ مجھے دے دے اور جا کر میرے لیے ایک کپ چائے بنا کر لے آ، میں دیکھنا چاہتی تھی کہ اس کی چال میں کوئی فرق ہے۔ دوسری طرف مولوی علی باہر نکل گیا تھا، وہ کے گھر جا کر پوچھنے لگا کہ کیا کوئی میرے گھر میں داخل ہوا تھا۔ لوگ اس کو بدلے میں اور باتیں سنا دیتے تھے، لیکن اس نے یہ بات جاننے کی ٹھان لی تھی کہ آخر معاملہ کیا ہے، اور ادھر میں اپنی تفتیش میں مصروف تھی، لیکن میرا اندازہ غلط ہی نکلا۔ شمسہ کو دیکھ کر ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ اس نے اتنی جلدی کوئی بچہ پیدا کیا تھا، وہ بالکل ٹھیک ٹھاک پھر رہی تھی۔ پھر یہ بچہ تھا کہ اس کا کہیں واقعی وہ معاملہ تو نہیں تھا جسے ہم صرف یہ سوچ کے نظر انداز کر رہے تھے کہ ایسا نہیں ہو سکتا، کہ اگر قدرت چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ پھر ایسے معاملات دکھائی دیتے ہیں کہ انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ یہ قدرت کا غصہ ظاہر کرنے کے طریقے ہوتے ہیں، انسان ان چیزوں کو نہیں سمجھتا۔ جب وہ کسی دوسرے انسان کو یہ چیزوں کے بارے میں بتاتا ہے تو وہ یہی کہتا ہے کہ یہ سب کچھ جھوٹ ہے، کہانی ہے، لیکن ہونے کو کیوں نہیں ہو سکتا۔ مجھے ایک عورت کے بارے میں پتہ چلا کہ اس نے ایک ایسا بچہ پیدا کیا تھا، اس کو دیکھ کر سب لوگ چیخیں مارتے ہوئے چلاتے ہوئے وہاں سے بھاگ گئے تھے، کیونکہ وہ بچہ تھا ہی اس قسم کا، اور میری ہمت تھی کہ اس نے اس بچے کو اٹھا کر اس کی ماں کی گود میں رکھا تھا۔ اس کی ماں کے ہاتھ بھی کانپ رہے تھے، وہ بھی بری طرح سے رو رہی تھی۔ سب لوگ کہتے تھے کہ اسے سزا ملی ہے کیونکہ اس نے اپنی چارپائی پر پڑی ہوئی ساس کی خدمت نہیں کی تھی، بلکہ ہمیشہ اس کو برے لفظوں میں ہی پکارتی رہتی تھی، غصہ کرتی تھی، ان کے کام نہیں کرتی تھی، اور پھر اس کی ساس اسی طرح چارپائی پر دم توڑ گئی تھی۔ وہ بچہ بھی اس دنیا میں زیادہ عرصہ تک نہیں رہا تھا، لیکن اس عورت کو بدلہ مل گیا تھا۔ اس کے بعد وہ بہت نیک عورت بن گئی تھی، اپنے شوہر کا خیال کرتی تھی اور گاؤں والوں کا بھی کام کیا کرتی تھی، مفت میں لوگوں کے پاس چلی جاتی اور ان کی مدد کروانا شروع کر دیتی تھی۔ خیر اب تو وہ بھی یہ گاؤں چھوڑ کے جا چکے تھے۔
ہے۔ شمسہ بچے کا بہت اچھا خیال رکھ رہی تھی، بچہ بالکل ٹھیک تھا اور سکون سے سو رہا تھا۔ میں واپس اپنے گھر آ گئی۔ جب مجھے ایک عورت بلانے کے لیے آئی، اس نے کہا کہ اماں وہ سلیمہ کی بیٹی ہے، اس کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، ذرا آپ چلیں۔ میں نے کہا کہ ہاں آتی ہوں۔ ایسے تو میرے پاس بہت سے لوگ آتے تھے اور میں لوگوں کی مدد کرنے کے لیے ساتھ چلی جاتی تھی۔ شاید تو اس عورت کے ہاں بچہ ہونے والا تھا، اس لیے مجھے بلایا تھا، لیکن مجھے یہ پتہ چل گیا تھا کہ کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ سلمیٰ کو میں اچھی طرح جانتی تھی۔ اس کی ایک جوان اور خوبصورت بیٹی تھی جو پورے گاؤں میں اپنی خوبصورتی کی وجہ سے مشہور تھی۔ اس کا نام آسیہ تھا، بہت پیاری بچی تھی۔ جب میں گھر میں داخل ہوئی تو آسیہ کی حالت بڑی خراب لگ رہی تھی، وہ بستر پہ پڑی تھی اور اس سے بہت تیز بخار ہو رہا تھا۔ میں نے پوچھا کہ کیا معاملہ ہوا ہے تو اس کی ماں نے کہا کہ یہ اپنے ماموں کے گھر گئی ہوئی تھی، 4 دن پہلے واپس آئی ہے اور تب سے اس نے اپنے آپ کو کمرے میں بند کر رکھا ہے، نہ اس نے کچھ کھایا ہے نہ پیا ہے اور اس کی حالت بڑی عجیب ہو رہی ہے۔ اب اس کو اتنا تیز بخار ہو گیا ہے کہ بخار اتر ہی نہیں رہا۔ میں نے آسیہ کی طرف دیکھا تو میں اس کا چہرہ دیکھ کر سمجھ گئی کہ معاملہ کچھ اور ہے۔ میں نے سب کو کہا کہ آپ لوگ یہاں سے باہر چلے جاؤ، مجھے اکیلے میں دیکھنے دو کہ کیا معاملہ ہے، کیا مسئلہ ہے۔ جوان لڑکی ہے، کیا تم سب کے سامنے میں اس سے ایسی باتیں پوچھوں گی؟ چلو نکلو یہاں سے۔ میں آسیہ کے پاس بیٹھ گئی۔ میں نے کہا کیا بات ہے بیٹا؟ جب میں نے اسے چیک کرنے کی کوشش کی تو اس نے میرا ہاتھ پیچھے کر دیا۔ اس نے کہا کہ نہیں اماں، بس تو مجھے بچا لے، باہر جا کے سب کو کہہ دے کہ سب کچھ ٹھیک ہے۔ میں نے کہا کہ کیوں، کیا ہوا ہے؟ تو کہنے لگی کہ یہ دیکھ میرا حال۔ جب میں نے اس کو دیکھا تو میں سمجھ گئی کہ کیا معاملہ ہوا ہے۔ میں نے کہا کہ تیری اولاد کہاں ہے؟ اس نے کہا کہ وہ تو میں نے شمسہ کو دے دی۔ میں نے کہا کہ شمسہ تیری کیا لگتی ہے؟ تو کہنے لگی کہ وہ میری بچپن کی سہیلی ہے۔ میں نے کہا کہ اس بچے کا باپ کون تھا؟ تو آسیہ نے سر جھکا لیا۔ اس نے کہا کہ اس بچے کا باپ جو بھی تھا، اس کے ساتھ میرا کوئی جائز رشتہ نہیں تھا۔ وہ پیچھے کارخانہ بن رہا ہے نا، ادھر کا آفیسر تھا، وہ بہت خوبصورت آدمی تھا۔ تو یہاں سے گئے ہوئے 10 مہینے ہونے والے ہیں، وہ تو چلا گیا یہاں سے۔ میں ہی اس کے عشق میں پاگل ہو گئی تھی اور یہ بات میں نے صرف شمسہ کو ہی بتائی تھی۔ شمسہ کو ہی پتا تھا کہ میرے ہاں اولاد ہونے والی ہے۔ جب میرے ہاں اولاد ہونے والی تھی اور کچھ مہینے اوپر ہونے والے تھے تو میں بہانہ بنا کے اپنے ماموں کے گھر چلی گئی۔ آپ کو پتا ہے نا، میرے ماموں کی آنکھوں میں بنائی ہے اور انہیں کچھ نظر نہیں آتا۔ ان کی ایک بیٹی ہے اور اسے یہ سب کچھ بتایا ہوا تھا اور اس نے بڑی آسانی سے سب کو بیوقوف بھی بنا لیا۔ لیکن پھر مجھے شمسہ نے کہا کہ تو واپس آ جا، ہم اس معاملے کو سنبھال لیں گے۔ اور جب میں یہ بچہ کے پاس رکھنے کے لیے آئی تو آپ وہیں پہ سو رہی تھی۔ اماں آپ کو پتہ ہی نہیں چلا یہ سب کچھ کیسے ہوا؟ عائشہ کے ساتھ ہم نے کچھ نہیں کیا، اس کی طبیعت خود ہی خراب ہوئی تھی، شاید اس نے کچھ الٹا سیدھا کھایا ہوا تھا، لیکن ہم نے اس کی طبیعت کا فائدہ اٹھایا اور اس بچے کو وہاں پر رکھ دیا۔ کچھ پل سو گئی تھی اور ہم نے یہ سب کچھ کر ڈالا۔ اماں آپ باہر جا کر بتا دیں کہ مجھے کوئی بخار ہے اور میرے لیے دوائی لکھ کر دے دے، اور یہ بھی بتا دیں کہ میں جلد ہی ٹھیک ہو جاؤں گی، کیونکہ میرے ساتھ جو برا ہونا تھا وہ تو ہو ہی چکا ہے۔ میں اس بچے کو نہیں پال سکتی تھی، پر شمسہ اس کو اچھے طریقے سے پال لے گی۔ یہ بات سن کے میں حیران رہ گئی کہ کیا کہتی، ان کو دونوں بیوقوف عورتوں کی بیوقوفی تھی یا پھر ان کی دوستی کا عالم تھا جو کہ مثال بن گیا کہ ایک دوسرے کے مشکل وقت میں انہوں نے ایک دوسرے کا اتنا ساتھ دیا۔ تب بھی شمسہ کہہ رہی تھی کہ کیوں روئے گا بچہ، اپنی خالہ کی گود میں جو ہے یہ جملہ پورا کرنا تھا، کیونکہ اس کے لیے آسیہ اس کی بہنوں سے بڑھ کر تھی۔ میں نے کہا کہ اب جو ہونا تھا سو ہو گیا، میں خاموش صرف اس لیے ہو رہی ہوں کیونکہ اس معصوم جان کو ایک ماں مل رہی ہے اور تیرے گھر والوں کی عزت سلامت رہے گی، ورنہ میں یہ بات سب کو بتا دیتی۔ میں نے باہر جا کے کہہ دیا کہ آسیہ کی طبیعت خراب ہے، آپ لوگ اس کو کچھ دن بستر پہ ہی آرام کروائیں، اس کے بعد وہ ٹھیک ہو جائے گی اور اس سے زیادہ سوال جواب نہیں کرے۔ ادھر میں نے مولوی علی کو بھی سمجھایا کہ یہ بچہ جیسے بھی اس دنیا میں آیا
ہو، اب یہ تیری اولاد ہے، تم نے ہی اس کا خیال رکھنا ہے۔ شاید اللہ نے تجھے ایک امتحان میں لیا اور تجھے چن لیا ہے اور تو اس میں سرخرو ہو گیا ہے، تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کو بھی میں نے سنبھال لیا اور شمسا کو میں نے اس بات کا کچھ نہیں بتایا، لیکن یہ بات واقعی بہت عجیب تھی کہ اس بچے کے آنے کے بعد مولوی علی کے حالات بہت بہتر ہو گئے تھے اور اس کے گھر میں دولت کی بہت زیادہ بارش ہونے لگ گئی تھی اور وہ اپنی گود میں اس بچے کو لیے پھرتا رہتا تھا اور پیار کرتا تھا اور شمسا بھی بہت خوش رہنے لگی تھی۔ رہی بات آسیہ کی، تو کسی کو پتہ بھی نہیں چلا کہ اس لڑکی نے اتنا برا کام کیا ہے۔ شاید اس کی قسمت اچھی تھی، لیکن اس نے واقعی بہت برا قدم اٹھایا تھا۔ اللہ اس کو ہدایت دے۔ کہانی یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمیں بھی اپنی رائے کا اظہار کر کے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔